अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक छोटा सा केस डिस्कस करते हैं। यकीन जानो कि मेरे लिए ये केस ठीक करना या उसका शफा याब हो जाना एक बहुत बड़ी बात है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये शेखुपुरा का एक केस था और इस औरत की उम्र तकरीबन 60-70 के दरमियान दरमियान हो। अचानक क्या हुआ कि कुछ टेंशन की वजह से उनका बीपी शूट कर गया, ब्लड प्रेशर तेज हो गया और ब्लड प्रेशर तेज होने की वजह से उनके दिमाग के अंदर हेमरेज हुआ मामूली नौयत का और ब्लड क्लॉट हो गया। और ब्लड क्लॉट होने की वजह से उनकी नजर की बेनाई यानी कि आंख की बेनाई चली गई, बिल्कुल अंधा हो गई। अब किसी रेफरेंस से वो केस मेरे पास आया। जब मुआहिदीन से सारी बात सुनी तो शुरू में मैंने आर्मी का 6x यानी कि 6 में देनी शुरू की कि अगर क्लॉट की वजह से नजर की बंदिश हुई है, अंधापन पैदा हुआ है, तो आर्मी का आहिस्ता आहिस्ता क्लॉट को खत्म कर देगी और नजर बहाल हो जाएगी। ये को तकरीबन एक हफ्ता हमने आर्मी का दी। उससे क्या हुआ कि उनका ब्लड प्रेशर जो कि एलोपैथी दवाओं के साथ कंट्रोल नहीं हो रहा था, वो कंट्रोल होना शुरू हो गया। इसके बाद मेरे माइंड में जो दूसरी दवा थी वो थी पिट्यूटरी ग्लैंड 30 कि एक दो दिन के वक्फे के बाद उनके एक आध खुराक देंगे एज ए इंटरप्लांट रेमेडी, बाकी सारा काम आर्मी का करेगी और ये क्लॉट को खोलने में मदद देगी, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड ये भी खून को डिजॉल्व करती है। लेकिन 15 दिन गुजर गए, लेकिन कोई खातर खा अफाका ना हुआ। फिर मैंने डॉक्टर कैंट की लेबोरेटरी की स्टडी करनी शुरू की। तो जब मैंने लेबोरेटरी देखी और ब्लाइंडनेस में देखा तो वहां पे रश ऑफ ब्लड इन ब्रेन, उसमें सिर्फ एक ही दवाई लिखी हुई थी। दवाई पड़ी तो थोड़ा सा ज़हन मुतज़ब्ज़ब हुआ कि इस दवा का यहाँ पे क्या काम है। वो दवा थी दोस्तों ग्रेशियोला। ग्रेशियोला आमतौर पे चक्रों में, खाने वगैरह में या नक्स मीका के मुतबादल इस किस्म की दवाई हम समझते थे। लेकिन जब वहां पे देखा कि अगर दिमाग के अंदर खून का इज्तिमा हो और उसकी वजह से नजर चली जाए, तो सिर्फ एक ही दवा ग्रेशियो। मैंने 30 प्लेंसी में उन्हें डेली एक डोज इस्तेमाल करने का कहा। एक हफ्ता गुजरने के बाद लाहिकीन ने बताया
کہ والدہ نے اچانک بتایا ہے کہ جیسے کچھ سائے سے نظر آنے شروع ہو گئے. میں کہا کوئی ایسی بات نہیں، آپ دعا کے استعمال جاری رکھیں، انشاءاللہ بہت امید ہے کہ اگر آنکھ کے آگے آپ کو سائے نظر آنے شروع ہو چکے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ باقی نظر بھی بحال ہوگی. دوستوں جب دوسرا ویک ہوا، یعنی کہ 15 دن دعا کا استعمال ہو چکا تھا، تو لاحقین میں سے ایک کا مجھے فون آیا کہ ڈاکٹر صاحب اللہ آپ کا بھلا کرے، ڈیروں دو ہی دن. کہتی کہ آج میری والدہ صحن میں بیٹھی ہوئی ہے اور سامنے ایک پودا لگا ہوا ہے، اس کے پتے تک وہ بتا رہی ہے، اس میں پھول کون سے کلر کے ہیں وہ بتا رہی ہے. یعنی کہ 15 دن کے گریشیولا کے استعمال کے بعد ان کی نظر بحال ہو چکی تھی اور 100% بحال ہو چکی تھی. دوستو ریپرٹی کا استعمال کبھی کبھی کر لینا چاہیے، ویسے کرنا تو ہر کیس میں چاہیے، لیکن چونکہ روٹین ایک چل رہی ہوتی ہے اور عام ہمارے جو ذہن میں ہی ادویات ہوتی ہیں ان سے ہی کیس کافی حد تک کلیئر ہو جاتے ہیں. لیکن اگر کوئی کیس پھنس جائے تو ریپرٹی کو تھوڑا سا اگر اس کی اسٹڈی کر لی جائے تو بعض دفعہ ایسی ادویات سامنے آتی ہیں کہ جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں، جیسے یہ گریشیولا کا کیس میں نے بتایا ہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے کیس کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اگر یہ کیس آپ کو پسند آئے تو چینل کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ ہمیں آپ کی رائے پتہ چلتی رہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اللہ